ने नकल किया। आइए, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा कॉन्फ्रेंस हम मना रहे हैं और इमाम अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फ़ज़ाइल और फ़्यूज़ व बरक़ात के ताल्लुक़ से चंद बातें मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, ताकि जिस उन्वान से ये हमारी कॉन्फ्रेंस मुनक्किद है उसका हक़ अदा हो जाए। मैं अर्ज़ करना ही चाहता हूँ कि हमारे इमाम आज़म अबू हनीफ़ा जिनके हम मुक़ल्लिद है, सभी जानते हैं कि अइम्मा अरबा में चारों इमामों में सबसे अफजल तरीन इमाम माने जाते हैं। यही वजह है कि इमाम आज़म के ख़िताब से हम उनको याद करते हैं। 80 हिजरी में आपकी विलादत कूफा के अंदर हुई और आप वक्त के बहुत बड़े फ़क़ीह थे। ये वाहिद पहले इमाम है, चारों इमामों में वाहिद है कि जो ताबई है। आपके अलावा 3 जो अइम्मा है हमारे, उनमें कोई भी ताबई नहीं है सिवाय इमाम अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के। और ताबई का मकाम क्या है? ताबई का मकाम यह है कि इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी जामे तिरमिज़ी के अंदर इस हदीस को नकल किया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने मुझे देखा या मेरे देखने वाले को देखा, क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसको जहन्नम में दाखिल नहीं करेगा, वो जन्नती है। तो इमाम अबू हनीफ़ा का जन्नती होना हदीस रसूल के मुताबिक, हदीस रसूल के पेश नज़र कतई है, यकीनी है कि इमाम अबू हनीफ़ा ताबई है। और जब इमाम ताबई है तो उनके मानने वाले भी इंशाअल्लाह जन्नत में ही जाएंगे। यहाँ तक कि इमाम अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सहाबा को देखा और उनसे मुलाकातें की। इस ताल्लुक़ से गैर मुक़ल्लिदीन इनकार करते हैं और ये कहते हैं माज़अल्लाह के इमाम अबू हनीफ़ा ताबई नहीं है। इसके ताल्लुक़ से मैं हवाले देता तो वक्त हो जाता, मैं सिर्फ ज़बानी आपको बता देता हूँ। 21 अइम्मा ने 28 रिवायतें नकल की है मुख्तलिफ सनदों के साथ। 21 अइम्मा ने, जिससे उन्होंने 28 रिवायतों से साबित किया कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जलील व क़द्र ताबई है। आपने साहबा से मुलाकात की और ख़ुद इमाम आज़म का कौल हज़रत इमाम अबू नुअयम ने रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो उन्होंने मस्नद इमाम अबू हनीफ़ा लिखी, उसके सफ़ा नंबर 176 पर ख़ुद हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा का कौल नकल किया कि इमाम अबू हनीफ़ा फरमाते हैं कि मैंने हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ियारत की, उनको देखा। और यहाँ तक के अइम्मा इकराम लिखते हैं कि 4 जलील व क़द्र सहाबा से आपकी बाज़ाब्ता मुलाकातें भी हुई और आपने उनसे कुछ रिवायतें भी ली हैं, जिसमें एक अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, दूसरे अब्दुल्ला इब्न उबई और अबू तुफ़ैल आमिर और तीसरे सहल इब्न साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये 4 सहाबी है जिनसे हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा ने मुलाकात की और शर्फ़ मुलाकात हासिल किया। इसी तरह जूता जो आपके दादा थे वो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में जाया करते थे अक्सर। यहाँ तक कि आपके वालिद साबित जब छोटे थे तो आपके दादा हज़रत इमाम आज़म के वालिद को ले गए और उलमा फरमाते हैं कि हज़रत मौलाए कायनात अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपना दस्ते शफ़क़त उनके सर पे रखा, उनकी औलाद में बरकत और इल्म की बरकत की दुआ फरमाई। यही वजह है कि जो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा के सवाने निगार है, उनकी तारीफ़ व तौसीफ़ में जिन्होंने किताबें लिखी, वो फरमाते हैं कि इमाम आज़म को जो कुछ इल्म आया वो हज़रत अली की दुआओं का ही असर था, वो क्योंकि आपके वालिद को दुआ दी थी हज़रत मौला कायनात ने। और इमाम आज़म के इल्म का ये हाल था कि मैं एक छोटा सा वाक़या बचपने का आपको बता दूँ कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कूफा के अंदर जब मौजूद थे, बचपने के आलम में, बहुत छोटी सी उम्र है आपकी, उस वक्त एक बहुत बड़े इमाम थे जिनका नाम था हज़रत कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हज़रत कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक मरतबा तशरीफ़ लाते हैं और उस वक्त के उलमाए मुहद्दिसीन और फ़क़ीह उलमा में बहुत बड़ा इनका दर्जा था। चुनांचे पूरे जामा मस्जिद कूफा भर गई इनकी तकरीर सुनने के लिए। तो हज़रत कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमा रहे थे और उलमा हदीस नकल करते थे उनसे। यहाँ तक कि हज़रत कतादा ने ऐलान फरमाया कि लोगों मुझसे जो चाहो पूछो, मैं तुम्हें उसका मसले का जवाब दूंगा। आप बार बार फरमाते थे कि लोगों जो चाहो पूछो। इमाम आज़म अपने वालिद के साथ आए हुए थे और बहुत छोटी सी उम्र थी, पीछे बैठे हुए थे आप। तो ये बार बार जब ऐलान किया तो इमाम जितने उस वक्त वहाँ वक्त के अइम्मा और वक्त के उलमा मौजूद थे, सब ने अपने सरों को झुका लिया और गोया इस बात का इकरार किया कि हज़रत कतादा का जो ऐलान है वो हक़ पर मबनी है, यानी वाकई इनका मकाम इल्म उस मयार का है और उस बामे उरूज पर है ये इल्म के एतबार से कि इनसे जो पूछा जाएगा ये उसका जवाब यकीनन दे देंगे। लेकिन इमाम अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को
یہ ان کا جملہ کچھ اچھا نہیں لگا. انہوں نے گمان کیا کہ یہ حضرت قتادہ نے جو فقر کے لیے کہا. چنانچہ آپ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضور میں آپ سے ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں. تو لوگوں نے کہا کہ اے بچے بیٹھ جاؤ, وقت کے بڑے بڑے امام خاموش ہیں, اور تم کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ کہا میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں حضرت قتادہ سے, اور ان کا اعلان ہے کہ لوگوں مجھ سے جو چاہو پوچھو میں بتا دوں گا. حضرت قتادہ نے آواز سنی, فرمایا وہ بچے کو قریب کرو اور جو پوچھنا چاہتا ہے پوچھنے دو. آپ قریب پہنچے اور آپ نے فرمایا کہ میرا ایک سوال یہ ہے. اب وہ سوال کیا ہے میں بتاتا ہوں, پہلے تھوڑا سا ایک پس منظر بتا دوں تاکہ سوال کی نوعیت بھی سمجھ میں آ جائے. سورہ نمل کے اندر ایک چوٹی کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے, اور واقعہ یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام ایک مرتبہ جا رہے تھے جنات اور انسانوں کے اپنے لشکر کے ساتھ. تو کچھ دوری پر تقریباً 30 یا 3 میل کی دوری پر کچھ چوٹیاں جو ہے وہ اپنی غذاؤں کو تلاش کر رہی تھی. تبھی چوٹیوں میں سے جو چوٹیوں کی رانی تھی تو وہ چوٹیوں سے کہتی ہے کہ چوٹیوں اپنے اپنے بلوں میں چلے جاؤ, کہیں ایسا نہ ہو کہ سلیمان کا لشکر تم کو کچل دے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی اس آواز کو وہاں پر سن لیا. یہاں سے اللہ کے نبی کا غیب بھی پتہ چلتا ہے کہ 30 یا 3 میل, مجھے ابھی یاد نہیں آ رہا ہے, بہرحال وہ 30 میل ہے غالباً, 30 میل کی دوری سے حضرت سلیمان نے اس چوٹی کی گفتگو کو سن لیا. یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھئی ٹھیک ہے, چوٹی نے کہا, سلیمان نے سن لیا تھا, حضرت سلیمان تو نبی تھے, مگر یہ چوٹی کو کہاں سے پتہ چل گیا کہ سلیمان کا لشکر آ رہا ہے؟ اس کو کہاں سے علم آ گیا؟ تو میرا عشق جو کہتا ہے وہ یہ, چونکہ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام سے محبت کرتی تھی, اس محبت کا صلہ یہ ملا کہ اللہ نے اس کو بھی اتنا علم دے دیا. تو جو نبی سے محبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی علوم عطا فرما دیتا ہے. اور بھی اس کی حکمتیں ہو سکتی ہے جو علماء ہی بہتر بتا سکتے ہیں. یہ میرا اپنا ایک عشق کا مطلب ایک ذہن میں آیا, میں نے عرض کر دیا. تو حضرت سلیمان علیہ السلام وہاں پہنچے جب, تو آپ نے اس چوٹی کو آواز دی, اس کا نام لیا باقاعدہ. یہاں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نبی کو چوٹی کا کلام بھی معلوم اور اس کا نام بھی معلوم. کتنا عظیم ہے. یہ سورہ نمل میں ہے قرآن میں. چوٹی باہر آئی, آپ نے فرمایا کہ تم نے کیسے گمان کیا کہ ایک اللہ کا نبی تجھ پہ زیارتی کریں گا؟ تو کہتی ہے کہ حضور آپ تو نبی ہے, آپ نہ کرتے, آپ کے لشکر میں سب نبی تھوڑی ہے. تو آپ اس جواب سے بڑے خوش ہوئے, اور تفسیر البیان میں کہ پھر آپ نے ان چوٹیوں کی مٹھائی سے دعوت کی. اب یہ تو واقعہ سورہ نمل میں اللہ نے بیان فرمایا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ حضرت قتادہ سے پوچھتے ہیں حضور میرا سوال صرف چھوٹا سا ہے, اور وہ یہ ہے کہ آپ صرف اتنا بتا دیجئے کہ وہ چوٹی جس نے سلیمان علیہ السلام سے کلام کیا تھا وہ نر تھی کہ مادہ تھی؟ آپ کا دعویٰ ہے, سل جو چاہو پوچھ لو, بتائیے کیا ہے. اب حضرت قتادہ پریشان, یا اللہ کیا جواب دوں؟ نہ اس کا ذکر قرآن میں نہ حدیث میں. دیکھیں تقلید یہاں بھی آ رہی ہے, امام کے بغیر چارہ نہیں ہے. تو آپ خاموش ہو گئے, کہا کہ لا ادری میں نہیں جانتا. مگر اے بچے یہ سوال کا جواب ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں بے شک جواب ہے. کہا جواب دیجئے. کہا وہ چوٹی جو ہے وہ مادہ تھی. کہا دلیل؟ کہا قرآن عظیم میں اللہ نے فرمایا قالت نملتن, اگر وہ نر ہوتی تو قالا نملتن آتا, جب مؤنث کا صیغہ استعمال ہوتا ہے تو قالت آتا ہے, اور جب مذکر کا صیغہ ہوتا ہے تو قالا آتا ہے. قرآن نے قالت فرمایا ہے وہاں پر. اندازہ لگائیے کہاں سے دلیل لائی امام ابو حنیفہ نے؟ قرآن سے. قرآن ہے, حدیث ہے, ہم خود پڑھ لیں گے. اچھا, وقت کا حضرت امام قتادہ جیسا شخص وہاں تک نہ پہنچ سکا, یہ پہنچیں گے. مگر اس سے امام اعظم ابو حنیفہ کی فضیلت ظاہر ہوتی ہے کہ آپ کو اللہ نے کتنا علوم, یہ بچپنے کے علم کا عالم ہے. ایک مرتبہ آپ بیٹھے ہوئے, ایک شخص آتا ہے سوال کرتا ہے کہ امام اس شخص کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ میں ایک شخص کے بارے میں مسئلہ پوچھنے آیا ہوں. فرمایا کیا مسئلہ ہے؟ کہا اس شخص کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ جو بے دیکھے گواہی دیتا ہے, جو دیکھا نہیں اس کی گواہی دیتا ہے, سچی بات کو ناپسند کرتا ہے, اللہ کی رحمت سے بھاگتا ہے, مردار کھاتا ہے, بغیر رکوع اور سجود کی نماز پڑھتا ہے, اور جنت کو پسند نہیں کرتا, دوزخ سے خوف نہیں کھاتا. ایسے شخص کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اب سوچئے اگر آج کے ذاکر نائک صاحب ہوتے, ہم بھرے مجمع میں کوئی پوچھ لیتا تو کابیرے ہو جاؤ, یہی بولتے ہو.
لیکن وہ امام اعظم تھے. اپنے شاگردوں سے فرمایا میرے شاگردوں ذرا ان کا جواب دو. تو تمام شاگردوں نے کہا حضور ایسا شخص تو انتہائی بددین ہے, ایسا کون سا ہے جو اس نے چھوڑا ہے, سچی بات کو پسند نہیں کرتا, اللہ کی رحمت سے بھاگتا ہے, مردار کھاتا ہے, بغیر رکوع اور سجود کی نماز پڑھتا ہے, جو دیکھا نہیں اس کی گواہی دیتا ہے, بغیر رکوع اور سجود کی نماز پڑھتا ہے, ایسا شخص تو بددین ہے, بھٹکا ہوا ہے. آپ نے فرمایا نہیں, وہ تو اللہ کا بہت بڑا ولی ہے, وہ تو بڑا اللہ کا برزیدہ بندہ ہے. تو کہا کیسے حضور؟ کہا سنو, جو وہ بے دیکھے گواہی دیتا ہے وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے, دیکھا نہیں ہے مگر گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, وہی معبود حقیقی ہے. سچی بات کو ناپسند کرتا ہے, موت سچ ہے مگر موت کو پسند نہیں کرتا, چاہتا ہے کہ اللہ اس کی عمر میں برکت دے تاکہ وہ زندگی اور اللہ کی فرما برداری میں گزارے. بغیر رکوع اور سجود کی نماز پڑھتا ہے, وہ نماز جنازہ ہے. جب بھی بستی میں کسی کی میت ہوتی ہے نماز جنازہ کبھی نہیں چھوڑتا, چلا جاتا ہے. اور اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ بعض وقت میت اپنے جنازہ پڑھانے والوں کے لیے مغفرت کا سبب ہوتی ہے, اور بعض وقت کہ جنازہ پڑھنے والے میت کے لیے سفارشی ہوتے ہیں اور اس کو بخشوا دیتے ہیں. تو وہ چھوڑتا نہیں ہے اس موقع کو. اور مردار جو کھاتا ہے وہ مچھلی ہے, ذبح نہیں کرتا, ویسے ہی کھا جاتا ہے. اللہ کی رحمت سے بھاگتا ہے, وہ بارش ہے, اللہ کی رحمت ہے, بارش ہوتی بھاگ جاتا ہے. اور جنت کو پسند نہیں کرتا کہ وہ دیدار خداوند قدوس کا طالب ہے, وہ جنت کا طالب نہیں ہے. اور جہنم سے اس لیے خوف نہیں کھاتا کہ اللہ رب العزت کو غفور و رحیم جانتا ہے, جانتا ہے کہ اس کی رحمت اس کے غضب پر غالب ہے. تو یہ امام اعظم ابو حنیفہ کا تفقہ فی الدین تھا کہ آپ ایسے مشکل پیچیدہ مسائل جس کا جواب دینے سے بڑے بڑے عاجز آ جاتے تھے, آپ چٹکیوں میں حل کر دیا کرتے تھے. دو دوست تھے, تو ایک شخص نے قسم کھائی کہ میں انڈا نہیں کھاؤں گا. اب قسم کھا لی صاحب. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ایک مرتبہ جب وہ اپنے دوست سے ملنے آیا یا وہ دوست جا رہا تھا, تو اس دوست نے اپنے جیب میں کچھ شے تھی اس کو چھپا لیا. تو یہ کہتا ہے کہ یہ اے دوست تیرے جیب میں کیا ہے؟ کہا کوئی کھانے کی چیز ہے لیکن میں تجھے نہیں دوں گا. کہا میں تو کھاؤں گا. تو اس نے کہا میں نہیں دوں گا, تو اسے مت مانگ. کہا خدا کی قسم میں کھا کے رہوں گا. اب قسم کے ساتھ کہہ دیا. دوست نے مجبور ہو کے نکالا, کہا میں چھپا اس لیے رہا تھا کہ یہ انڈا ہے, اور تو نے پہلے قسم کھائی ہے کہ انڈا کھاؤں گا نہیں, اب تو نے پھر قسم کھا لی کہ وہ کھا کے رہوں گا, تو اب یہ انڈا ہے, اب بتا کیا کرنا. پریشان ہو گیا وہ. کہا اس کا حل صرف امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس ہے. تو امام اعظم کے پاس پہنچتے وہ کہتے امام معاملہ ایسا عطا فرماتے, کوئی فکر کی بات نہیں, انڈے پہ مرغی بٹھاؤ, چوزا پیدا ہو جائے, چوزا پکا کے کھا جاؤ. انڈا تو کھایا ہی نہیں, چیز کھاؤں گا کہا تھا. ایک مرد اپنے گھر آتا ہے, میں کچھ واقعات جلدی بتا رہا ہوں, پھر کچھ فضیلتیں بتاؤں گا امام کی حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ. ایک مرد آتا ہے اپنے گھر میں, تھکا ماندہ کام سے آیا, بیوی سے کہا پانی لا. بیگم صاحبہ پانی لانے گئی, پڑوسن سے بات کرنے لگ گئی. اب یہ پیاس سے بڑا پریشان, تشنگی اس پر غالب ہے, دل میں کھول رہا ہے, غصہ کر رہا ہے. جیسی بیوی آئی غصے میں کہہ دیا اب لائی ہے پانی, اب اس پانی کو تو نے خود پیا تو تجھ پہ 3 طلاق, اس پانی کو پھینکا تو طلاق, کسی کو پلایا تو طلاق, اور ایسی رکھ دیا اگر تو نے چھوڑ دیا تو بھی طلاق. اب بتائیے کیا کریں؟ لے جاؤ ذاکر نائک کے پاس. میں دعوے سے کہتا ہوں اب تو ابو حنیفہ کا واقعہ موجود ہے, یہ واقعہ چھوڑ کے کوئی حل بتائے وہ. تو وہ پریشان ہو گیا. کچھ دیر کے بعد اس کا بھی غصہ ٹھنڈا ہوا, بیوی گلاس پکڑے ہوئے کھڑی ہے, اب کیا کروں, پیتی تو طلاق, پلاتی ہوں تو طلاق, پھینک دیتی ہوں تو طلاق, اب ایسا رکھ بھی دوں تو طلاق. پکڑے بیٹھی ہے. شوہر نے کہا میں نے کیا کہہ دیا غصے میں, ٹھہر میں بھی آتا ہوں. امام ابو حنیفہ کے پاس پہنچا, پورا واقعہ بیان کیا. فرمایا کوئی فکر کی بات نہیں ہے, کپڑا لے جا, گلاس میں ڈبا, پانی جذب ہو جائے کپڑا سکھا دینا. نہ پلایا, نہ پھینکا, نہ رکھا, نہ خود پیا. کتنا آسان حل ہے. ایک ولیمے میں جاتے امام اعظم ابو حنیفہ. اب یہ واقعات یاد آ رہے, حالانکہ فضیلت بتانا تھا لیکن آپ کو واقعات میں زیادہ دلچسپی ہے تو وہی چلیے کچھ ہو جائے انشاءاللہ, فضیلت بھی مل جائے. ایک دعوت میں جاتے امام اعظم ابو حنیفہ. 2 سگے بھائی ہیں,
दोनों भाइयों का निकाह हुआ। अब जब दावत में पहुंचे, लड़कों का बाप चिल्लाते हुए आता है, गजब हो गया, क्या हुआ? कहा इसकी बीवी उसके कमरे में चले गई, उसकी बीवी इसके कमरे में चले गई, रात धोखा हो गया। हर शख्स ने दूसरे की बीवी के साथ रात गुजारी। वहां और भी अइम्मा मौजूद थे, हजरत सुफियान भी मौजूद थे वक्त के, वो भी बहुत बड़े इमाम थे। और हजरत अबू सुफियान का गालिबन उन्हीं का कौल है, वो कहते कि इमाम अबू हनीफा वो इमाम है कि अगर वो किसी लकड़े के खंबे को सोने का साबित करने पे आ जाए तो साबित कर दे उसको। उनके दलाइल और बराहीन के देने का अंदाज ये होता था। तो वो आया तो इमाम अबू हनीफा खामोश थे, तो उसने पहले अबू सुफियान से ही मसला पूछा कि आप हुजूर क्या किया जाए? तो हजरत अबू सुफियान कहते करना क्या है, धोखा हो गया है, अल्लाह ताला माफ करे, जिसकी जो बीवी है उसी के साथ निकाह हुआ है उसी को लौटा दो। इमाम आजम खामोश थे, तो उसने कहा इमाम आप क्या फरमाते हैं, आप क्या कहते हैं इस बारे में? तो इमाम ने फरमाया मेरे पास इससे बेहतर हल है। कहा वो क्या हल है? आपने दोनों लड़कों को बुलाया, कहा कल रात जिस औरत के साथ तुमने रात गुजारी वो पसंद है? कहा हाँ वो तो अच्छी है हुजूर, ठीक ही लगी। कहा तुम्हें? कहा ठीक। कहा ये तुम्हारी बीवी थी, तुम्हारे साथ आ गई, तुम इसको तलाक दे दो, तुम इसको तलाक दे दो, जिसने जिसके साथ रात गुजारी उसके साथ उसका निकाह कर दो। कितना बेहतरीन हल है। तो इमाम आजम ऐसे बहुत सारे मसाइल है पेचीदा पेचीदा कि जो अइम्मा हल करते थे, और आज भी जो इमामों के मुकल्लिद है, अल्लाह का फजल करम है कि आज भी जदीद मसाइल अगर कोई आते हैं तो हल वही कर पाते हैं। मैं इसकी छोटी सी मिसाल दे दूं, आला हजरत फाजिल बरेलवी रदी अल्लाह ताला अन्हु, जिन्होंने फिक़ह हनफी को इंसाइक्लोपीडिया बनाकर हमारे सामने रख दिया है। फतावे रज़विया फिक़ह हनफिया का ही तशरीह और खुलासा है। तो आला हजरत फाजिल बरेलवी रदी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में एक मर्द और औरत सैर व तफरीह के लिए दरिया के किनारे जाते हैं। जाने के बाद शोहर ने कपड़े उतारे, दरिया में नहा रहा है। बेगम देख रही है, बीवी देख रही है कि शोहर नहा रहे हैं। साहब दिल में आया कि मैं भी गुस्ल करूं, दरिया में जाऊं। तो उसने कहा मैं भी नहाऊंगी दरिया में। शोहर ने कहा नहीं नहीं, औरतें नहीं नहाती, औरतों के लिए अच्छी बात नहीं। कहा नहीं नहीं मैं नहाऊंगी। मर्द ने फिर मना किया, वो जिद करते रही। आखिर ने मर्द ने उसको रोकने के लिए कह दिया अगर तू कूदी ना तो तुझ पे तलाक, तुझ पे 3 तलाक। तू अगर इस पानी में कूदी, उसके जुमले ये थे कि अगर तू इस पानी में कूदी ना तो तुझ पे तलाक। उसका ये कहना और औरत ने छलांग लगा दी। अब बड़ा पछतावा हुआ, बाहर निकले, फतवा पूछा उलमा से, उलमा की बारगाह में सवालात पहुंचे तो सबने कहा कि मसला तो बड़ा सीधा साधा है। शौहर ने कहा इस पानी में कूदी तो तुझ पर 3 तलाक, औरत कूद गई, तलाक वाक़ई हो गई। अब इसमें क्या पेचीदगी है? फतवा आला हजरत की भी बारगाह में पूछा गया, इस्तिफ्ता आता है, आला फरमाते तलाक वाक़ई ना हुई। अब एक तरफ कई उलमा के फतावे ये हैं कि तलाक हो गई, और एक तरफ तन्हा आलत का फतवा है कि तलाक नहीं हुई। अब वो जब फतवा है तो वो बड़ा कंफ्यूज हो गया कि ये क्या बात है, एक तरफ पूरी मेजॉरिटी है, एक तरफ ये तना है, एक तरफ ये मेजॉरिटी है, एक तरफ ये तना है। तो वो सारे उलमा तक उसने हालत के फतावे की कॉपी भेजी कि आपके कौल के खिलाफ ये फतवा कैसे। सारे उलमा जमा हुए बरेली आते हैं, कहते हुजूर आपके इल्म पर हमें पूरा इत्मीनान है, वाकई आप इस वक्त सबसे बड़े हम में जानने वाले आलिम दीन है, मगर मसला तो इतना आसान है। उस शोहर ने कहा इस पानी में कूदी 3 तलाक, वो कूद गई, तलाक हो गई। आपने कैसे कहा तलाक नहीं हुई? फरमाया आपने गौर नहीं किया सवाल पर। सवाल में यह है कि उसने कहा इस पानी में कूदी, जब वो कह रहा था वो पानी कुछ और था, जब वो कूदी तो वो पानी बहकर आगे बढ़ चुका था, वो किसी और पानी में कूदी है। ये है तफक्कुर। मैं किताबें पढ़ने से सब आ जाएगा क्या? किताबों से नहीं आता, ये आता है ये अल्लाह जिसको अता कर दे। तो ये इमाम आजम के चाहने वाले थे, इसलिए अल्लाह ताला ने वो अक्ल फहम अता फरमाया था।